बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज प्रोग्राम ये था कि आपसे हालिया दिनों में वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का जो इंटरव्यू हुआ किसी बरतानवी या अमरीकी नशरियाती इदारे के साथ, उस पर बातचीत होती, उसमें उनके उठाए गए जो उनकी हुकूमत की पॉलिसी बयान है या उनकी जो ज़ाती सोच है, चाहे वो समाज के हवाले से हो या ख़ारजा पॉलिसी के हवाले से, उन तमाम बातों पर आपसे मुफस्सल तौर पर गुफ्तगू होती। और मैं समझता हूँ कि 12 मिनट का वो इंटरव्यू ख़ासा अहम है। शायद 12 मिनट का ना हो, 10 मिनट के करीब उसमें बातें की गईं, लेकिन उसमें जो बातें की गईं वो इंतहाई अहम हैं। वो वज़ीर-ए-आज़म की जो सोच की अक्कासी करती हैं, उनकी हुकूमत की वो सिमत बतलाती है। और ये भी और इसके अलावा वो ये भी उसमें उन्होंने इस बात की निशानदेही की कि वो उनके क्या ख़्यालात हैं ख़ारजा पॉलिसी और अंदरूनी मसाइल के हवाले से। लेकिन उससे पहले मैं समझता हूँ कि एक ऐसी किताब का आपसे तारुफ़ करवा दूँ कि जो किताब हमारे मसाइल से, हमारी जो रियासती मसाइल हैं और रियासती जो इसमें फ़िनोमिनन है, फ़ौज और सिविलियन रिलेशनशिप का, ये उस मसले को कैसे वो रिफ्लेक्ट करती है और कैसे उसकी वज़ाहत करती है। तो आज आपसे एक नई किताब पर आपसे बात होगी और उसमें जो उसका मतन है, जो उसमें तफ़सीलात हैं, वो आपसे जामे तौर पर मुख्तसर अंदाज में इख्तिसार के साथ वो आपके साथ शेयर करूँगा। आपने देखा होगा कि अरब बहार के नतीजे में बहुत सारी जो हुकूमतें गिरी, उसमें आमराना जो तर्ज़ हुकूमत था, या जहाँ पर बादशाहतें थीं, वहाँ पर वो कई अशरों से जो उनके हुक्मरान चले आ रहे थे, वो सिविल या तो वॉर के नतीजे में गिरे, या फिर उसमें जो अवामी मज़ाहमत थी, उनके नतीजे में फ़ौज जो थी, वो उनके रास्ते में खड़ी हो गई। अब यहाँ पर एक बहुत बड़ा सवाल ये पैदा होता है कि अगर किसी अवामी इनकलाब की सूरत में एक ऐसी तब्दीली की लहर उठे कि जिसमें तमाम उस मुल्क की जो कसीर आबादी है या बड़ी आबादी, वो अपनी जो एक मौजूदा निज़ाम हुकूमत हो या कोई ऐसी शख्सियत हो, चाहे वो अमरीत हो या किसी एक पार्टी की हुकूमत हो, चाहे वो कम्युनिज़्म हो, जमहूरियत हो, या कोई ऐसी जो शख्सी एक यक शख्सी फ़र्द की वहाँ पर हुकूमत हो, और उसके खिलाफ अवाम की एक बहुत बड़ी तादाद जो है वो बाहर निकले और वो हुकूमत को मजबूर करे कि वो निज़ाम ना सिर्फ गिराए, बल्कि वो शख्सियत जो है वो एक, या वो पार्टी वो इक़्तिदार से अलग हो जाए और उसका एक पैराडाइम शिफ्ट आ जाए, यानी कि एक ऐसी हुकूमत आ जाए कि जिसमें नए चेहरे हो, नया निज़ाम हो, नया उसका मंशूर हो और नई एक तब्दीली वाक़ई हो जाए, मुकम्मल तौर पर रजीम की तब्दीली वाक़ई हो जाए। तो उस सूरत में जब अवाम बाहर निकले, तो फिर फ़ौज किस फ़रीक के साथ खड़ी होनी चाहिए? फ़ौज को चाहिए वो अवाम के साथ खड़ी हो, या फिर उन हुक्मरानों के साथ, रियासत के साथ, कि जो उन्हें जिसका वो एक अदारा होती है। तो ये इस किताब का मौज़ू है कि जिस किताब से आज आपको मुतारिफ़ करवाऊँगा। इस किताब का उन्वान जो है ख़ासा दिलचस्प है, वो आप देख सकते हैं। हाउ आर्मीज़ रिस्पॉन्ड टू रेवोल्यूशंस एंड व्हाई। कि फ़ौज जो है, याद रखिए कि आर्मी और मिलिट्री में फ़र्क है। मिलिट्री एक मुकम्मल तौर पर जो फ़ौजी इसमें मुख्तलिफ़ अदारे होते हैं, मुख्तलिफ़ इसकी सूरतें हैं, यानी फ़ौज, एयर फ़ोर्स और नेवी। 3 अदारे, बहरी, बरी और फ़िज़ाई जो अफ़वाज हैं, तीनों को मिलाकर मिलिट्री उसे कहा जाता है, एस्टेब्लिशमेंट। और जो फ़ौज हो, जो बर्री फ़ौज हो, ज़मीनी फ़ौज हो, उसे सिर्फ़ आर्मी कहा जाता है। तो इसमें सबसे अहम किसी भी मुल्क में जो एक अस्करी अदारे का एक जुज़्व है, वो है आर्मी, यानी ज़मीनी फ़ौज। और वही इस बात का तयन करती है कि किसी मुल्क में जमहूरियत किस कदर मज़बूत हो, और वो उन तमाम जो इनकलाबी मामलात हों, या मुल्क में जो अदम इस्तेहकाम हों, या इस किस्म के मामलात, सियासी मामलात, उनमें उसकी जो मुदाखलत हो या अदम दाखलत हो, वो सबसे अहम समझी जाती है। तो जो इसका मौज़ू है वो ये है कि फ़ौज इनकलाबात को कैसे वो एड्रेस करती है, वो कैसे उसे रिस्पॉन्ड करती है। इसके जो मुसन्निफ़ हैं वो हैं प्रोफ़ेसर ज़ुल्तान बारानी। प्रोफ़ेसर ज़ुल्तान जो हैं वो यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्सास में मुहक्किक हैं, प्रोफ़ेसर हैं वहाँ पर अमेरिकन यूनिवर्सिटी में। इस किताब का मौज़ू चूँकि इसलिए भी अहम है कि पाकिस्तान भी उन्हीं ममालिक में शामिल है जहाँ पर फ़ौज जो है वो उसके सियासी, उसके मुआशी, उसके समाजी बहुत सारे उसके मामलात हैं, और वो पाकिस्तानी मुआशरे में, स्टेट में ख़ासी हद तक एंट्रेंच्ड है, और उसका सियासत में बहुत अहम किरदार है। वो पाकिस्तान की ख़ारजा दाखिला और इस किस्म के जो उसकी ट्राइयर पॉलिसी हो, बहुत सारे ऐसे इक़दामात हैं कि जो फ़ौज की शमूलियत के बगैर उन्हें हल नहीं किया जा सकता, या उनकी जो शमूलियत और उनकी जो इनपुट ना हो तो इन मामलात पर मज़ीद पेशरफ़्त
نہیں کی جا سکتی. اور ابھی بھی جو حکومت چلی آ رہی ہے, اگرچہ اسے جمہوریت کا چہرہ کہا جاتا ہے پاکستان کی حکومت کو, لیکن جو اس میں اکثر سیاسی مبصر ہیں, تجزیہ نگار ہیں, پاکستانی حکومت کو ہائیبرڈ ایک جو کمبینیشن کہا جاتا ہے کہ وہ اسے سمجھتے ہیں کہ فوج کا بھی اس میں بہت بڑا ہاتھ ہے کہ جو عمران خان صاحب کی حکومت کو سنبھالے ہوئے ہے پارلیمانی طور پر, اور دوسری جانب سیاسی حکومت بھی ہے, ایک سیٹ اپ بنا ہوا ہے کہ جس میں سیاسی جو افراد ہیں منتخب ہو کر وہ اپنی حکومت کو چلا رہے ہیں. تو فوج کے کردار کو پاکستان جیسے معاشرے میں یکسر طور پر نظر انداز نہیں کیا جا سکتا. اسی طرح بہت سارے ایسے ممالک ہیں جہاں پر فوج کا کردار جو ہے وہ سویلین حکومت کے ساتھ اگرچہ وہ پس پردہ ہے لیکن اہم سمجھا جاتا ہے, کہ جیسے کسی دور میں ترکی میں تھا, ابھی بھی مصر میں ہے, اور اس قسم کے دیگر, جیسے آپ ایران کی مثال لے لیجیے, چین کی مثال لے لیجیے, اس قسم کے بہت سارے ممالک میں فوج کا کردار جو ہے وہ بہت اہم سمجھا جاتا ہے. اب اس کتاب میں 11 ان ممالک کے حالات, جو سیاسی حالات ہیں, انہیں ڈسکس کیا گیا ہے, اور ان ممالک میں مختلف ادوار میں جو سیاسی انقلابات ہے یا سیاسی تبدیلیاں لانے کی کوشش کی گئی, اور اس رستے میں فوج یا تو مزاحم بنی یا پھر اس نے عوام کا ساتھ دیا, اور جو حکمران تھا اسے حکمرانی سے برخاست ہونے میں عوام کی مدد کی. یہ 11 ممالک, ان میں ایران, چین, برما, اور پھر 8 ممالک, ایک ملک یورپ میں سے رومانیہ, اور دیگر جو ممالک ہیں وہ پھر تمام مشرق وسطیٰ اور شمالی افریقہ کے ممالک ہیں, جن میں مصر ہے, یمن ہے, بحرین ہے, اور اس میں لیبیا, شام, اور ایک آدھ جو دیگر ممالک ہیں. اس میں 11 ممالک کی یہ فہرست ہے کہ جس میں فوج جو ہے وہ انقلابات کی صورت میں عوام کے ساتھ کھڑی رہی, یا پھر اس نے عوام کے خلاف مزاحمت کی اور وہ حکمران کے ساتھ جا ملی. اب اس میں جو پہلی مثال ہے وہ ہے ایران کی. 1979 میں جب امام خمینی صاحب, یعنی جو ان کے مذہبی رہنما ہیں, وہ جب جراوطنی کے بعد آئے, تو اس صورت میں پھر یہ کہا جاتا ہے کہ وہ سب سے بڑا اور مؤثر جو 20ویں صدی کا ایک عوامی انقلاب تھا, کیونکہ اس میں 10% کے قریب عوام جو تھی وہ سڑکوں پر نکلی, اور اس نے اس بات کی حمایت کی کہ وہ جو ایک رجیم تھا رضا شاہ پہلوی کا, جو یورپی جو اس وقت مغربی طاقتوں کا وہ اتحادی تھا, اور مغربی طاقتوں کے ہاتھوں میں وہ ایک قتل پتل ہی بنا ہوا تھا, جو اس کے مفادات کی نگرانی کرتا تھا مشرقی وسطیٰ اور سینٹرل ایشیا میں. تو وہ اس حکومت کو بدلنے کے لیے عوام کی 10% کے قریب جو تعداد تھی وہ باہر نکلی. اب اسے 20ویں صدی کا سب سے بڑا سول جو انقلاب کہا جاتا ہے. اب اس صورت میں فوج کا جو یہاں پر ایک بہت بڑا فیکٹر ہے کہ جو عوام کے ساتھ پجا ملی, اس کی وجہ یہ تھی کہ ایک تو شاہ کی طرف سے, یعنی کہ رضا شاہ پہلوی کی طرف سے فوج کو یہ سخت ممانعت تھی کہ وہ عوام کے خلاف کوئی بھی قوت استعمال کریں, کہ فورس استعمال کرنے سے منع کیا گیا تھا. اس کی وجہ یہ تھی کہ 1978 اور 79 میں, یعنی 1978 اور 79 میں ایسے بہت سارے واقعات ہوئے کہ جن میں شہریوں کی جو اموات تھی وہ بڑھتی چلی گئی, اور جیسے جیسے انریسٹ اور عدم استحکام کی ضرورت میں اموات بڑھی, ویسے ویسے فوج کے خلاف اور رضا شاہ پہلوی کی حکومت کے خلاف عوام میں غیظ و غضب, غصہ, اضطراب بڑھتا چلا گیا, اور عوام کی جو تعداد تھی اس انقلاب کی ضرورت میں بڑھتی چلی گئی. تو رضا شاہ پہلوی کا یہ خیال تھا کہ اگر وہ فوج کو اپنی قوت استعمال کرنے سے روکیں گے تو وہ عوام کا غصہ جو ہے وہ اسے دبا لیں گے, اسے کم کر دیں گے, لیکن یہ اس کے برعکس ہوا. اور دوسری وجہ یہ تھی کہ فوج اس میں پروفیشنل فوج نہیں تھی, وہ اس کی جو ڈرائیو کی گئی تھی اس کی قوت وہ عوام سے نہیں تھی, بلکہ وہ شاہ کی سرپرستی کی وجہ سے, یا اس میں کئی ایسے جرنیل تھے کہ جو مخصوص قبیلوں سے چنے گئے تھے, اور جن پر شاہ کی جو نوازشات تھی وہ زیادہ تھیں. فوج اس میں پروفیشنل انداز سے وہ ان کی جو ہیرارکی کی بنتی تھی وہ نہیں بنی تھی, بلکہ اس میں پسند ناپسند کا خیال رکھا جاتا تھا. اور ایسے بہت سارے اس میں عوامل تھے کہ جو فوج کو ایک پروفیشنل فوج بنانے میں ناکام ثابت ہو رہے تھے, کہ جس کی وجہ سے پھر جب حکمران پر سخت وقت آیا تو فوج نے پھر حکمران کا ساتھ دینے سے انکار کر دیا, اور اس کے جو حوصلے تھے وہ پست ہوئے, اور وہ پھر یہ سمجھ لیجیے کہ فوج جو تھی وہ کولیپس کر گئی تھی 1979 میں.
اگرچہ اس میں یہ بھی آپ کہہ سکتے ہیں کہ عوام کی چونکہ بہت بڑی تعداد سڑکوں پر نکل آئی تھی اور وہ سمجھتی تھی کہ یہ فوج سمجھتی تھی کہ یہ ایک جینون انقلاب ہے کہ جس کے رسم میں اسے انقلاب رکاوٹ نہیں بننا چاہیے، تو اس لیے یہ انقلاب کامیاب ثابت ہوا اور فوج جو تھی وہ پھر اپنے ہی حکمرانوں کے خلاف عوام کے ساتھ کھڑی رہی۔ پھر 1988 میں برما میں چونکہ فوجی جو ایک ڈکٹیٹرشپ تھی وہ 1948 سے چلی آ رہی تھی، تو 1988 میں پھر اسٹوڈنٹس کی ایک تحریک چلی، جو یونیورسٹی طلباء تھے انہوں نے مظاہرے شروع کیے اور وہ سمجھتے تھے کہ کرپشن بڑھنے کی وجہ سے یا ملک کا جو امیج تھا وہ ایک ڈکٹیٹرشپ کی وجہ سے وہ جو ایک جائز جو اس کا ایک حصہ بننا چاہیے تھا عالمی منظرنامے پر وہ نہیں ابھر رہا تھا، اور ایک کرپٹ رجیم تھی جس کی وجہ سے جو عوام تھی، طلباء تھے، نوجوان نسل تھی، وہ بے روزگاری سے تنگ تھی، غربت سے تنگ تھی، تو وہ اس رجیم کو تبدیل کرنا چاہ رہے تھے، لیکن فوج نے پھر اس صورت میں اپنی جو مکمل طاقت تھی وہ اس نے جھونک دی اور 3,000 کے قریب اموات ہونے کی بعد پھر عوام کی جو وہ ایک مزاحمت کی تحریک تھی وہ دب گئی اس میں، تو اس کے بعد پھر فوجی جو تھے وہ ان کا اقتدار پر قبضہ جو تھا وہ مؤثر ہوتا چلا گیا، لیکن یہ بھی کہا جاتا ہے کہ فوج نے اس کے بعد اپنی جو اصلاحات تھیں وہ اسے ایجنڈے پر عمل کیا اور بہت سارے پھر اصلاحات لے کر آئے کہ جس کے نتیجے میں پھر اگلے 10-15 سالوں میں سول جو اداروں کے لیے اور جمہوریت کے لیے راہ ہموار ہوتی چلے گی۔ اب اس میں یہ بات بھی ہے کہ یہ کتاب چونکہ 2016 میں لکھی گئی تو اس میں دو جو فوجی اس میں آپ سمجھ لیجئے کہ انقلابات آئے یا دو انہی ملکوں میں جو کتاب میں ذکر کیا گیا ہے، ایک تو ترکی، دوسرا برما، کہ ان میں برما میں چونکہ اسی سال فروری میں فوج نے دوبارہ اقتدار پر قبضہ کر لیا اور جمہوری حکومت کو برخاست کیا، اور ترکی میں 2016 میں اردگن حکومت کے خلاف فوج کے ایک حصے نے بغاوت کی تھی۔ اب یہ دو واقعات چونکہ نئے ہیں تو وہ اس کتاب کا حصہ نہیں، لیکن آئندہ کسی کتاب میں پھر ایسے واقعات جب آئیں گے جو حالیہ دور میں پیش آئے تو وہ پھر انشاءاللہ وہ اس کی جو ایکسپلانیشنز ہیں، اس کی جو انسائٹس ہیں وہ آپ کے سامنے میں ضرور پیش کروں گا۔ تیسرا اس میں چین ہے۔ چین 1989 میں چین میں چونکہ کمیونسٹ جو حکومت ہے وہ 1949 سے چلی آ رہی ہے، ماؤ زے تونگ کا جو انقلاب تھا کمیونسٹ انقلاب، اس کے خلاف 1989 میں جب لبرلزم کی وہاں پر تحریک چلی اور مارکیٹ اکانومی کو ترویج دیا گیا تو اس کے نتیجے میں معاشی ترقی بھی ہو رہی تھی، لیکن دوسری جانب کرپشن بھی عام تھی، بے روزگاری بھی اس میں جو انفلیشن تھا یعنی افراطی زر تھا وہ بڑھتا چلا جا رہا تھا، اور کسی حد تک نوجوان نسل میں جو ایک اضطراب تھا یا اس میں جو ایک آپ اسے سمجھ لیجیے اقربا پروری تھی وہ اس کے خلاف نوجوان نسل جو تھی وہ بیزار تھی، تو اس نے پھر تیانمن ایک اسکوائر ہے یعنی بیجنگ کا بہت بڑا جو چوک ہے اس میں اکٹھی ہوئی ہزاروں کی تعداد میں نوجوانوں کی آبادی، انہوں نے کمیونسٹ حکومت کے خلاف مزاحمت کرنے کی کوشش کی، لیکن یہ چونکہ ایک بہت بڑے پیمانے پر تحریک نہیں تھی تو اسے پھر بزور طاقت اسے دبا لیا گیا۔ اس میں کہا جاتا ہے کہ کئی سینکڑوں ہزاروں کی تعداد میں نوجوان جو طلباء تھے ان کی اموات ہوئی، لیکن اس کے بعد پھر چینی حکومت کا معاشرے پر، سماج پر جو کنٹرول تھا وہ مضبوط تر ہوتا چلا گیا، اور آج کے دور میں سوچا بھی نہیں جا سکتا کہ وہاں پر جمہوری مظاہرے ہوں یا اس سے کوئی ایسی انقلابی تحریک اٹھے کہ جو کمیونسٹ حکومت کو نیچا دکھا سکے یا اسے ختم کر سکے۔ اس کے بعد رومانیہ کا ہے اور دیگر کئی ممالک کا ہے۔ اب اس میں جو میرے لیے سب سے اہم جو اس میں موضوع ہے اور جس وجہ سے یہ کتاب میں پڑھنے پر مجبور ہوا وہ میرے لیے تھا مصر۔ مصر میں چونکہ آپ جانتے ہوں گے کہ 2011 میں جب مصر پر طویل عرصے سے حکمران چلے آ رہے فرد کو، حسنی مبارک کو ایک انقلابی قوت اور پھر اس کے ساتھ فوج کے تعاون کے نتیجے میں جب حسنی مبارک کو مستعفی ہونا پڑا تو پھر ایک سال کے لیے جمہوری حکومت آئی 2012 سے 2013 تک اخوان المسلمین کی۔ اب پھر ایک سال میں وہ تبدیلیاں رونما ہوئی جو میں گزشتہ بلاگ میں بھی آپ کے سامنے پیش کر چکا ہوں کہ جمہوری حکومت نہ صرف ناکام ہوئی بلکہ عوام کی جو بہت ساری امیدیں توقعات تھیں وہ ان پر پورا نہ اتر سکی، اور فوج نے جو انٹرنس تھی یعنی جو معاشرے میں اس قدر پیوست تھی، یہ بھی کہا جاتا ہے کہ فوج پر وہاں جو مصری جو جی ڈی پی اس کے اکانومی کا 30 سے 40% جو حصہ ہے وہ فوج کی کمپنیز اور ان کی جو معاشی سرگرمیاں ہیں وہاں سے آتا ہے۔
तो आप किसी भी मुल्क में कि जहाँ पर फ़ौज के बहुत सारे मुआशी समाजी मफादात हों और फ़ौज ये समझती हो कि एक ऐसी जमहूरी हुकूमत आए कि जो उसे मुकम्मल तौर पर साइड लाइन करे और उसकी जो मंशा मर्ज़ी के मुताबिक फ़ैसले ना करे या उन्हें इत्मीनाद में ना ले, तो ये बात जो है वो फ़ौज के जर्नैलों को ये पसंद नहीं आती। वो समझते हैं कि जो मिस्र का जो उसका जो पैराडाइम है वो एक एज़ अ सिक्योरिटी स्टेट के तौर पर जाना जाता है। उसके साथ एक बहुत बड़ी एक ऐसी रियासत है कि जो नस्ल परस्त रियासत इसराइल है और वहाँ पर जो मज़हबी शिद्दत पसंदी है मिस्र में वो भी पाई जाती है। तो फ़ौज ने ये समझा कि जो जमहूरी हुकूमत है वो उसकी वजह से फ़ौज के जो मसाइल हैं बढ़ते चले जा रहे हैं, मुल्क की जो मुआशी सूरत-ए-हाल थी वो बदतर होती चली जा रही थी। तो फ़ौज इस बात पर मजबूर हुई कि वो जमहूरी हुकूमत का खात्मा करे, उसमें अवाम की जो रज़ामंदी थी वो भी उसमें शामिल थी। तो फ़ौज अब आइए इस सवाल की तरफ कि फ़ौज अवामी इनकलाबात की सूरत में कब मज़ाहमत करती है और किस सूरत में वो जो अवामी इनकलाब है वो उसकी हमायत करती है। तो उसमें सबसे बड़ा जो इसका पैरामीटर है, पैमाना है, वो याद रखिए कि जो फ़ौज जितनी प्रोफ़ेशनल होगी, जो फ़ौज जितनी रिप्रेजेंटेटिव यानी कि अवाम की मुख्तलिफ़ शोबाजात से, उसकी मुख्तलिफ़ इकाइयों से, मुख्तलिफ़ सूबों से, उसकी मुख्तलिफ़ जो नस्ल मुख्तलिफ़ जो इसमें एथनिसिटीज़ हैं, उसकी जितनी वो नुमाइंदा होगी, रिप्रेजेंटेटिव उसकी अच्छी होगी, वो उतनी ही अवाम के साथ खड़ी होगी और वो किसी भी ऐसी सिविल मज़ाहमती तहरीक के नतीजे में वो फ़ौज हुक्मरानों को चलता करने में अवाम की मददगार साबित होगी। और जितनी वो फ़ौज मुख्तलिफ सिर्फ उन्हीं नस्ल या फ़िरकों पर मुश्तमिल होगी कि जो सिर्फ हुक्मरान को सूट करते हैं और उसके वो जर्नैल होंगे कि जिनके ज़ाती मफादात होंगे या हुक्मरानों के साथ ज़ाती उनके मरासम होंगे और जो जितनी वो एक ऐसी फ़ौज होगी कि जो प्रोफ़ेशनल फ़ौज ना होगी बल्कि वो सिर्फ ऐसी फ़ौज होगी कि जो अवाम को दबाने के लिए इस्तेमाल होगी, वो फ़ौज हमेशा हुक्मरान के साथ खड़ी होगी और उसकी जो बेहतरीन मिसाल है वो शाम है। सीरिया में ये कहा जाता है कि फ़ौज चूँकि वहाँ पर सुन्नियों की भी एक ख़ासी बड़ी जो अक्सरियत है अवाम की सुन्नियों पर है। लेकिन फ़ौज के जो जरनैल हैं वो शिया जो अलवी जो ग्रुप है वो उससे ताल्लुक़ रखते हैं। तो इस वजह से जब वहाँ पर सिविल वॉर छिड़ी, अवाम एक मज़ाहमती तहरीक लेकर उठे, तो फ़ौज के जो जरनैल थे वो बशर अल असद जो उसके हुक्मरान हैं, मिस्र के सदर जो शाम के सदर हैं, वो उनके साथ खड़े रहे और जो फ़ौज के अक्सर हिस्सों में टूट-फूट का शिकार भी हुई और फ़ौज के बहुत सारे उसमें बागी धड़े भी बनते चले गए। तो फ़ौज के लिए ये इंतहाई अहम है कि किसी भी मुल्क में फ़ौज जितनी प्रोफ़ेशनल होगी, उसकी जितनी अच्छी नुमाइंदगी होगी अवाम के साथ, उसकी जितनी अच्छी ट्रेनिंग होगी, वो जितनी उसकी फ़ौज के जो जरनैल होंगे, उनकी बैरून मुल्क, बिलख़ुसूस जमहूरी ममालिक में उनकी ट्रेनिंग होगी, वो फ़ौज उतनी प्रोफ़ेशनल होगी और वो फिर अवामी इनकलाब की सूरत में या जमहूरी इनकलाब की सूरत में वो अवाम का साथ देगी। ये इस किताब का एक मुख्तसर जामी खुलासा बनता है। अ, अगर आपको मौका मिले तो ये आप किताब ज़रूर पढ़िए। इस किताब में बहुत सारी जो अच्छी मालूमात हैं वो इस बात को समझने में मदद देती हैं कि पाकिस्तान जैसे ममालिक में भी जहाँ पर फ़ौज जो है उसके बहुत सारे स्टेक्स हैं, मुआशी सियासी निज़ाम में, वो किसी भी सूरत में अवाम के खिलाफ नहीं खड़ी होती। आपने देखा होगा कि गुज़श्ता 3-4 जो इसमें इनकलाबात आए या जो आमिराना हुकूमतें आईं, किसी भी हुकूमत के गिरने की सूरत में चाहे अयूब खान का हो, ज़िया की हो या मुशर्रफ की हो, तवील आमरीयतें रहीं, लेकिन जब भी उन आमरीयतों को खतरा साबित हुआ, फ़ौज हमेशा अवाम के साथ खड़ी रही और उसने अवाम पर ज़ुल्म नहीं किया। और ये आप 2007 में देख चुके हैं कि जब मुशर्रफ के चल चलाव का वक्त आ गया था, उस वक्त फ़ौज ने अवाम का साथ दिया और वो उसने कोई सिविल जो जंग थी, उसके हालात पैदा ना होने दिए। तो ये इसके लिए लाज़मी है कि हम इस बात को समझें कि फ़ौज की जो स्ट्रक्चर है, जो उसकी बनावट है, जो उसकी बुनत है, वो किस किस्म की है। तो आज इसी ब्लॉग के साथ इजाज़त, कल इंशाल्लाह किसी अहम मौज़ू के साथ आपके पास हाज़िर होऊँगा। बहुत शुक्रिया।